हेलो गाइस, वेलकम टू आकाश असवानी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के सेशन में हम अपनी एसक्यूएल सर्वर की डेटा को सी शार्प एप्लीकेशन की मदद से अपडेट करना सीखेंगे। पार्ट नंबर 2 में हम दो मेथड्स यूज़ करेंगे। फैच रिकॉर्ड बाय आईडी, यानी कि आईडी हम देके डेटा जो वो सारे डेटाबेस से उठा लेंगे, और दूसरा उसमें जो पार्ट होगा सेकंड पार्ट के अंदर सेकंड पार्ट जो होगा उसमें फैच आईडी बाय ग्रिड व्यू डेटा। ग्रिड व्यू के अंदर एक और कॉलम हम अपडेट करेंगे एडिट बटन का। जैसे ही उसे दबाएंगे सारा का सारा यूज़र का डेटा उठा के हमें फील्ड्स में दे देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो एक और बटन यहाँ पे बना लेते हैं फैच के नाम से। ये एक और बटन हो गया, इसका नाम हम चेंज कर लेते हैं फैच। ठीक है, सेव की जगह पे हमने रख दिया फैच। ठीक है, इसका जो नेम है वो भी हम चेंज कर लेते हैं टीबी फैच। अब इसने क्या करना है, जब भी इसको हम डबल क्लिक करें सिंपली इसे जो वो डेटा रिट्रीव करना है, जो भी टीबी हमने आईडी सेलेक्ट की हुई है उसका डेटा रिट्रीव करना है। ठीक है, तो हम जो स्टेप्स फॉलो कर रहे थे कोड के लिए, सिंपली वही कोड हम यूज़ कर रहे हैं टीबी अपडेट वाला। ठीक है, इसको कॉपी करके फिर उसके बाद इसे एम्बेडमेंट करेंगे। कनेक्शन स्ट्रिंग वही होगी, कनेक्शन वही होगा। कनेक्शन हमने ओपन कर लिया है। अब प्रिपेयर क्वेरी हमारी थोड़ी डिफरेंट होगी। डिफरेंट कैसे होगी? सिलेक्ट स्टार फ्रॉम नेम्स वेयर आईडी इक्वल्स टू, जो हमने आईडी प्रोवाइड की है, फॉर एग्जाम्पल 1 प्रोवाइड किया है तो 1 की सारी डेटा हमारे पास आ जाए। इसको आप क्वेरी को कॉपी कर लें और इसे सिंपली आप पेस्ट कर दें यहाँ पे। ठीक है, क्वेरी सेम आ गई। यहाँ पे हमने एक पैरामीटर अपडेट करना है जो कि यूज़र हमें देगा, वो होगा नेम आईडी। आप इसे हटा दें, प्लस नेम आईडी। ठीक है, सेकंड नेम फर्स्ट नेम को आप सिंपली हटा दें, जिनका कोई काम नहीं है फ़िलहाल। उसके बाद एग्जीक्यूट क्वेरी बना दी हमने, कनेक्शन उसे दे दिया cmd.execute नॉन क्वेरी। अब यहाँ पे चूँकि ये डेटा हमें रिटर्न करने वाला है तो हम एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी यूज़ नहीं करेंगे, cmd.execute रीडर यूज़ करेंगे। एग्जीक्यूट रीडर, और वेर आप रीडर दे दें यहाँ पे। ठीक है, इफ़ रीडर डॉट रीड, अगर रीडर में रीड की कैपेबिलिटी है तो फर्स्ट जो रिकॉर्ड है वो सिलेक्ट कर ले और हमें शो करे क्या, टीबी फर्स्ट नेम डॉट टेक्स्ट। फर्स्ट नेम डॉट टेक्स्ट उसमें क्या डिस्प्ले करे, रीडर, उसका पहला कॉलम जो कि होगा फर्स्ट नेम, और उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दे। यानी कि क्वेरी को एग्जीक्यूट करने के बाद जो भी रिकॉर्ड इसे मिले, फॉर एग्जाम्पल ये रिकॉर्ड मिल रहा है तो फर्स्ट नेम वो जो है वो टीबी फर्स्ट नेम को दे दे, उसके बाद सेकंड नेम टीबी सेकंड नेम को दे दे। ठीक है, टीबी सेकंड नेम डॉट टेक्स्ट इक्वल्स टू रीडर, और ये हो गया आपका सेकंड नेम डॉट टू स्ट्रिंग। अच्छा, यहाँ पे मैंने थोड़ी गलती की हुई है, ये सेट हो गया। ठीक है, दोनों को अपडेट कर दे। एल्स, अगर रीड की कैपेबिलिटी है, अगर रिकॉर्ड फाउंड हुआ तो ये करे, अगर रिकॉर्ड फाउंड ना हो तो क्या करे, एक मैसेज बॉक्स शो कर दे डॉट शो नो रिकॉर्ड फाउंड। ठीक है जी, उसके बाद आप सिंपली हमने कनेक्शन क्लोज कर दिया है। मैसेज बॉक्स को हटा दें, टेक्स्ट बॉक्सेस को भी आप हटा दें, दोनों चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं फ़िलहाल। स्टार्ट को दबा दें, शो रिकॉर्ड। अब आईडी थी 1 को दबा दें, आप फैच को दबाएं, ये दोनों रिकॉर्ड इसने फैच ऑटोमेटिकली कर लिए। फॉर एग्जांपल कोड नंबर 5 चाहिए हमें, तो 5 को दबा दें, फैच को दबा दें, डेटा आ गई। अब जुल्फ़िकार की जगह पे मैं दे रहा हूँ अली, आप इसे अपडेट कर दें, डेटा हमारा अपडेट हो गया, और शो को दबाएंगे, आपका डेटा बिल्कुल ही क्लियर हो गया है। ठीक है जी, अब हमने एक और मेथड यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे हमने फैच का बटन यूज़ किया हुआ है, सिंपली हम यहाँ पे एक और जो है वो कॉलम यूज़ कर लेते हैं एडिट के नाम से। ठीक है, अब पहले तो हम डेटा टेबल की मदद से कर रहे थे, अब थोड़ा डिफरेंट होगा। एडिट कॉलम्स में आप आ जाएं, उसके बाद दोनों जो चारों आपके कॉलम्स हैं वो उनका नाम ऐड कर दें, आईडी, उसके बाद होगा फर्स्ट नेम,
اس کے بعد آپ کا ہوگا سیکنڈ نیم، اس کے بعد آپ ایک بٹن دے دیں ایڈٹ کا، ٹھیک ہے۔ اچھا اس کی ٹائپ جو ہوگی، ٹائپ ہوگی ڈیٹا گریڈ ویو ڈاٹ ٹیکسٹ باکس نہیں ہوگی، وہاں پہ آپ اس کو اپڈیٹ کر دیں ڈیٹا گریڈ ویو بٹن کالم، ٹھیک ہے۔ آپ ایڈ کو دبا دیں اور کلوز کر دیں، ایڈٹ کا آپ کا کالم بن چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے کو دبا دیں۔ اب جو شو ریکارڈ ہے اس کے کوڈ میں ہمیں تھوڑی چینجز کرنی پڑیں گی، کیونکہ ہم نے یہاں پہ ٹیبل یوز کی ہوئی ہے، اب ہم ٹیبل یوز نہیں کریں گے، ٹیبل کا یوز یہاں پہ ختم کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ وائل ریڈر ڈاٹ ریڈ، یہ میتھڈ ہم نے پریویسلی ویڈیو میں ڈسکس کیا ہوا ہے، آپ ایک بار ضرور اسے دیکھ لیجئے گا۔ ڈاٹ ریڈ ڈیٹا گریڈ ویو ڈاٹ روز ڈاٹ ایڈ، کیا کریں، ریڈر اس کی آئی ڈی ڈالے، اس کے بعد دوسرا کالم جو ڈالے وہ ہوگا ریڈر کا فرسٹ نیم، اس کے بعد ریڈر کا سیکنڈ نیم، اس کے بعد ہوگا ایڈٹ کا کالم، ٹیکسٹ جو اپنا بٹن ہوگا وہاں پہ لکھا ہوا ہو ایڈٹ، ٹھیک ہے۔ اور اس لائن کو آپ ریموو کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے بی ٹی شو بٹن ریکارڈ کا جو فنکشن اپڈیٹ کر لیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، جیسے ہی اس بٹن کو کلک کریں تو سارا کا سارا ریکارڈ جو ہے وہ شو ہو جائے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، ڈیٹا گریڈ ویو کو کلک کریں گے، پراپرٹیز میں آ کے آپ ایونٹس میں آ جائیں اور یہاں آپشن ہے سیل کنٹینٹ کلک، اس کو آپ ڈبل کلک کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے لیے ایک ایونٹ جنریٹ کر دے گا سیل کنٹینٹ کلک۔ اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے ای ڈاٹ کالم انڈیکس، کالم انڈیکس یعنی کہ کالم کون سا ہے، کون سے کالم پہ کلک کیا ہوا ہے ہم نے۔ تو یہ جو ہمارا کالم ہے 0 انڈیکس 1 2 3، کالم نمبر 3 ہوگا ایڈٹ کا۔ تو ہم دیکھیں گے کہ if ای ڈاٹ کالم انڈیکس equals to 3 and row ای ڈاٹ رو انڈیکس is greater than 0 or -1، ٹھیک ہے، ہو گیا۔ یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا بٹن کا کالم پریس ہوا ہے، کالم انڈیکس 3، کالم انڈیکس 3، اور رو جو ہونی چاہیے وہ greater than -1 ہونی چاہیے، کلک ہوا ہے۔ اس کے بعد کیا کریں، ڈیٹا گریڈ ویو سے آئی ڈی اٹھانی، ڈیٹا گریڈ ویو ڈاٹ روز، کون سی رو، ای ڈاٹ رو انڈیکس، جو کرنٹلی رو کلک کی ہوئی ہے ہم نے۔ اس کے بعد اس کے سیلس میں آ کے کالم نمبر جو ہے آئی ڈی اٹھا دیں اور اس کی ویلیو دے دیں، ہمیں ٹوسٹنگ میں سے کنورٹ کر دیں، اور سمپلی یہ جو ویلیو ہمارے پاس آ گئی ہے اسے ہم رکھیں گے ٹی بی آئی ڈی کے اندر، ڈاٹ ٹیکسٹ کے اندر آپ رکھ دیں، ٹھیک ہے۔ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ شو ریکارڈ، آپ اویناش کو دبا دیں، آئی ڈی فاؤنڈ نہیں کرا تو ہم سیلز میں 0 کر لیتے ہیں۔ اب آپ ایگزیکیوٹ کریں، ایڈٹ کو دبائیں، آپ دیکھ سکتے ہیں سمپلی 3rd نمبر آئی ڈی آ گئی، آپ فیچ کو دبا دیں، اس کا ڈیٹا بھی اس نے فیچ کر لیا ہے ایزیلی۔ اب آپ فیچ میں سے اویناش کو ہٹا کے مثال کے طور پہ لویش دے دیں اور اپڈیٹ کر دیں، ڈیٹا ہیز بین اپڈیٹڈ، شو ریکارڈ کو دبا دیں۔ اچھا یہ ڈپلیکیشن دے رہا ہے، تو ہمیں ہمارے کوڈ میں تھوڑی امینڈمنٹ کرنی ہوگی، وہ یہ کہ شو ریکارڈ جب بھی ڈیٹا ریکارڈ کرے، ڈیٹا کو ایڈ کرنے سے پہلے سب سے پہلے ڈیٹا گریڈ ویو کے اندر جتنی بھی روز موجود ہیں ان کو کلیئر کر دیں، ٹھیک ہے۔ سٹارٹ کریں، اب جتنی بار بھی آپ شو ڈیٹا کو دبائیں گے یہ وہی ڈیٹا آئے گی، ریڈنڈنٹ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔